अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, वेलकम बैक टू द चैनल ट्रू घोस्ट टेल्स। मैं हूं आपकी होस्ट निम्रा आसिफ और आज जो हॉरर स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं वो बेसिकली हॉन्टेड हाउस का पार्ट 2 है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप इसका पार्ट 1 जाके देखिए ताकि आपको इसका पार्ट 2 क्लियरली समझ आ जाए। पार्ट 1 में हमने एक ऐसा हॉन्टेड हाउस डिस्कस किया था जिसने उसमें रहने वालों की तमाम ज़िंदगी ही बदल दी थी। बेसिकली वो लोग जब से वहाँ शिफ्ट हुए थे उनके साथ सिर्फ मुश्किलें और परेशानियाँ ही आई थी और वो मुश्किलें कम होने की बजाय दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही थी। बात इस कदर बिगड़ चुकी थी कि अब वो मेरी फैमिली मेम्बर की जान तक आ पहुँची थी। हमने अपनी स्टोरी की एंडिंग यहाँ की थी कि फाइनली मिस्टर असगर की फैमिली ने घर शिफ्ट करने का फैसला कर ही लिया था। आइए आगे देखते हैं कि इसके बाद क्या हुआ और कैसे हुआ। बाकी की बात सुनते हैं मिस्टर असगर की ज़बानी। जिस मौलवी साहब के पास मेरी ताई जान का इलाज चल रहा था उन्होंने हमें ये बताया कि किसी गैर मरे मखलूक ने मेरी ताई पे पोजीशन हासिल कर ली है, मतलब कि वो चीज़ उन पे हावी हो चुकी है और वो उनसे दूर जाने का नाम नहीं ले रही, वो उनको छोड़ना नहीं चाहती। ये पूरी बात सुन के हम घर वाले बहुत परेशान हो गए और ये बात हमारे लिए कम्प्लीटली अनएक्सेप्टेबल थी। इसके बाद हमने फौरी तौर से एक नया घर ढूंढना शुरू कर दिया। लेकिन आप इस बात का यकीन नहीं करेंगे कि हमें घर ढूंढते हुए तकरीबन 4 महीने हो चुके थे और इस दौरान हमने जितने भी घर में शिफ्ट होने की कोशिश की हमारे काम में बहुत सारी रुकावटें आने लगी। हम किसी न किसी वजह से घर शिफ्ट कर ही नहीं पा रहे थे। जब भी हम शिफ्टिंग की तैयारी करते कोई ना कोई मसला सर पे खड़ा हो जाता। अब तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी थी कि हमारे घर में जो भी गैर मरे मखलूक़ात का बसेरा है वो ये चाहते ही नहीं कि हम ये घर छोड़कर जाएं। हम उस घर में जैसे तैसे गुजारा कर रहे थे। लेकिन कुछ दिन बाद यूँ हुआ कि मेरे अब्बू को बिज़नेस के सिलसिले में फिर से हैदराबाद जाना पड़ा। वो तकरीबन 2 हफ्तों के लिए हैदराबाद चले गए। फिर एक रात कुछ यूँ हुआ कि हम सब सो रहे थे। मैं अपने भाई के साथ एक रूम में सोता था और अम्मी अब्बू दूसरे। लेकिन अब्बू तो हैदराबाद गए हुए थे तो लिहाजा अम्मी रूम में अकेली थी। तो इतनी देर में कुछ ऐसा हुआ कि मेरी अम्मी के कानों में कुछ अजीब सी आवाज़ें आने लगीं। उनकी आँख खुल गई। उनको समझ नहीं आ रहा था कि ये अजीब आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं। वो आवाज़ें कुछ इस तरह की थीं जैसे कि कुछ 5-6 लोग बैठ के, कोई फैमिली मेम्बर्स बैठ के आपस में बहुत नॉर्मली बातें कर रहे हों। वो आवाज़ बिल्कुल भी हॉरर नहीं थी और वियर्ड नहीं थी, बल्कि बिल्कुल ऐसी आवाज़ थी जैसे कोई नॉर्मल फैमिली मेम्बर्स बैठ के आपस में बात करते हों। मेरी अम्मी को ये सुन के थोड़ा सा तजस्सुस हुआ कि भाई ये क्या माजरा है और इस टाइम और रात के इस पहर कौन इतनी लंबी गुफ्तगू कर रहा है। खैर पहले तो उन्होंने अपने रूम को जायज़ा लिया। उन्हें कुछ भी ऐसा वैसा महसूस ना हुआ। फिर उन्होंने हिम्मत दिखाई और वो अपने कमरे से बाहर आईं। और जैसे ही वो अपने रूम से बाहर आईं और उन्होंने अपना कदम लाउंज में रखा तो उन्हें इस बात का अंदाज़ा हुआ कि जो बातें करने की आवाज़ें थीं ये पहले से ज़्यादा तेज़ हो गई। इसका मतलब कि ये चीज़ बिल्कुल वाज़ेह थी कि जो आवाज़ें हैं ये बेसिकली हमारे लाउंज में से आ रही थीं। लेकिन जब उन्होंने मज़ीद ऑब्ज़र्व किया, उस जगह का जायज़ा लिया तो उनको वहाँ कोई भी नज़र नहीं आया। लेकिन वहाँ पे उनको मुस्तकिल वो आवाज़ें आ रही थीं और वो आवाज़ें रुकने का नाम नहीं ले रही थी। अगर मैं आपको एक्सप्लेन करूं तो वो इस तरह की आवाज़ें थीं जैसे कि आप समझ लें कि कोई 6-7 लोग बैठे हों और सब ने एक साथ बोलना शुरू कर दिया हो। उस टाइम पे कैसा होता है कि आपको बस शोर की आवाज़ आती है, आपको ये नहीं समझ आता कि कौन क्या बोल रहा है, तो वो आवाज़ें बिल्कुल वैसी ही थीं। अब मेरी अम्मी को इस बात का अंदाज़ा हो चुका था कि वो आवाज़ें उन्हीं लोगों की थी जिनका हमारे घर में बसेरा था और अब वो अपने आप को बहुत ज़्यादा ज़ाहिर कर रहे थे। ये सब देख के मेरी अम्मी बहुत ज़्यादा डर गई थी। वो इतनी ज़्यादा डर गई थी कि उन्होंने बिना टाइम ज़ाया किए वो फ़ौरन हमारे रूम में आईं। उन्होंने हमें उठाया और उन्होंने हमें सारा वाक़या बताया। हम लोग भी डर गए थे और जब हम तीनों लाउंज में आए तो वो आवाज़ें उस वक्त भी आ रही थीं, लेकिन वो अब थोड़ी सी हल्की हो गई थीं। हम तीनों के डर का आलम क्या था मैं क्या बयान करूं। हम तीनों हद से ज़्यादा डर चुके थे
ہمارا دماغ بالکل کام نہیں کر رہا تھا اور ہماری سانسیں بہت تیز تیز چل رہی تھیں. ہمیں تو بس ایسا لگ رہا تھا کہ یہ ہمارا آخری وقت ہے. ابو بھی ہمارے ساتھ نہیں تھے. ہم کیا کرتے؟ ہم نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی اور ہم لٹرلی بھاگے اپنے تایا کی طرف. ہمارے تایا جو فرسٹ فلور پہ رہتے تھے. ہم فوراً فرسٹ فلور پہ گئے اور اپنے تایا کا دروازہ کھٹکھٹایا. پھر وہ رات ہم نے انہی کے گھر میں گزاری. ہمارے ساتھ عجیب ہی مسئلے چل رہے تھے. ایک تو وہ غیر مرئی مخلوقات ہمیں بہت پریشان کر رہی تھی. دوسرا وہ ہمیں اس گھر سے جانے بھی نہیں دے رہی تھیں. اللہ جانے وہ کیا چاہتی تھیں ہم سے. ہمیں تو ایسا لگ رہا تھا کہ شاید انہوں نے ہم پر قبضہ کر لیا ہو یا تو پھر ہم ان کی قید میں ہوں. اور حالات کچھ ایسے تھے کہ ہمیں ایسا لگ رہا تھا کہ اب تو بس یہاں سے نکلنا بہت ہی مشکل کام ہے. یہ جو واقعہ ہمارے ساتھ پیش آیا تھا یہ اب روز کا معمول بن چکا تھا. روز تقریباً آدھی رات کو ہمیں ان کی آوازیں سنائی دیتی تھیں. ہم اتنا زیادہ ڈر چکے تھے کہ ہم اپنی تایا کی فیملی کے ساتھ ہی شفٹ ہو گئے فرسٹ فلور پہ. اس گھر کے بارے میں ہم نے اپنے آس پڑوس والوں سے پوچھا تو ایک فیملی جو کہ اس ایریے میں بہت عرصے سے رہتی تھی انہوں نے ہمیں بتایا کہ یہ جو گھر جس میں ہم رہتے ہیں یہ بہت عرصے سے خالی ہے. ایون اس گھر میں آج تک کوئی نہیں رہا. یہ گھر جب بنا تھا تب اس کے اونر آ کے یہاں پہ رہے. انہوں نے یہاں پہ صرف 4 سے 5 مہینے گزارے ہوں گے اور اس کے بعد انہوں نے یہ گھر چھوڑ دیا اور پھر اس گھر میں آج تک کوئی نہیں رہا. اس گھر کو بنے ہوئے تقریباً 10 سے 11 سال ہو چکے تھے. نہ ہی تو یہ گھر کبھی رینٹ پہ گیا اور نہ ہی تو اس میں اس کے اونر بھی کبھی آ کے رہے. 6 مہینے ہونے کو آ گئے تھے اور اب تک ہم کہیں بھی شفٹ نہیں ہو پا رہے تھے. خیر ہمارے ایک حیدرآباد میں رشتہ دار تھے جو کہ ان تمام چیزوں کا علم رکھتے تھے. وہ ان تمام چیزوں میں بہت پہنچے ہوئے تھے. ہم نے انہیں کراچی بلا لیا اور ہم نے انہیں اپنے تمام تر مسئلوں سے آگاہ کیا. تو جب انہوں نے ہمارے گھر کا جائزہ لیا ہمیں انہوں نے بتایا کہ اس گھر میں جو بھی غیر مرئی مخلوقات ہیں وہ دن بدن پاورفل ہوتی جا رہی ہیں. خیر انہوں نے ہمیں ورد کرنے کے لیے کافی ساری چیزیں بتائیں اور ہمیں بولا کہ گھر کا ہر ایک فرد چاہے وہ بچہ ہو یا بڑا 24 گھنٹے باوضو رہیں اور قرآن پاک کی روز تلاوت کریں. جتنا زیادہ ہو سکے اتنی زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کریں. انہوں نے کچھ دن ہمارے ساتھ ہی اس گھر میں گزارے. اپنا علم پورا کیا اور 1 ہفتے بعد وہ دوبارہ حیدرآباد چلے گئے. اللہ کا شکر جب سے وہ گئے تھے تو جو چیزیں ہم پہ اس گھر میں ظاہر ہو رہی تھیں ان کی انٹینسٹی کافی کم ہو گئی تھی. اور آپ یقین نہیں کریں گے 1 مہینے کے اندر ہم ایک نئی جگہ پہ شفٹ ہو گئے. نئی جگہ شفٹ ہونے کے بعد ہم سب نے سکون کا سانس لیا اور ہمیں ایسا لگا کہ جیسے ہمیں کسی قید سے نجات مل گئی ہو. الحمدللہ ہم اس کے بعد جس گھر میں شفٹ ہوئے وہ گھر بالکل نارمل تھا اور آج تک ہمارا پھر کبھی کسی ایسے گھر سے پالا نہیں پڑا الحمدللہ جس میں اتنی زیادہ پیرانارمل ایکٹیویٹیز ہوتی ہوں. تو یہ تھی میری کہانی. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت شکریہ مسٹر اصغر، آپ نے اپنی اتنی انٹرسٹنگ کہانی ہمارے ساتھ شیئر کی. یہ واقعی بہت زیادہ ڈراؤنی تھی. آپ لوگ بھی اپنی کہانی میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. میں نے ڈسکرپشن باکس میں ایک واٹس ایپ نمبر ڈراپ کر دیا ہے جہاں پہ آپ ایزیلی اپنی سٹوری سبمٹ کروا سکتے ہیں اور اس میں سے جو سب سے بیسٹ ہوگی میں وہ اپنی آڈینس کو سناؤں گی. آج کے لیے بس اتنا ہی اور میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.